Full News Headquarters. अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ बुशरा हक। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं महाविश निसार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन में बात होगी ज़राई इनकलाब किसका विजन, पाक फौज का ताउन, मौलाना को मनाने का मिशन, अदम एतमाद कौन लाया, शरीफ खानदान को रिलीफ मिल गया, पीटीआई रहनुमाओं की पेशियां और शरीफ ज़ादों को क्लीन चिट। और बुलेटिन में सबसे पहले बात, हम तरले मिन्नतें करके कर्ज ले रहे हैं, मुल्क को दिवालिया होने से हमने बचाया। वजीर आजम ने दावा कर दिया। इस्लामाबाद में ग्रीन सेमिनार से खिताब में कहा कि पाकिस्तान अब मजीद कर्ज लेने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तमाम इदारे अफवाज पाकिस्तान ज़राई इनकलाब में भरपूर किरदार अदा करेंगे। आर्मी चीफ ने जिस विजन की बात की थी उसी विजन के साथ हम ज़राई इनकलाब लाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। आर्मी चीफ ने मशवरा दिया कि शहबाज साहब हमें इस जानिब जाना चाहिए। किस तरह हम तरले मिन्नतें करके हम अपना लोन्स दे रहे हैं और मुल्क को जो डिफॉल्ट से बचाने के लिए पूरी कोशिश की गई है। खुदा का शुक्र है कि IMF का एज ए टीम वर्क भरपूर दिन रात मेहनत से वो प्रोग्राम SLA हुआ और अब इंशाल्लाह 2 दिन बाद बोर्ड की मीटिंग भी हो जाएगी। पाकिस्तान अब मजीद कर्ज लेने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। जिस विजन की सिपा सलार साहब ने बात की, असल हकीकत यह है कि ये इनकी सोच थी। इन्होंने मुझे मशवरा दिया कि शहबाज शरीफ साहब हमें इस तरफ आगे चलना चाहिए। मुझे ये नजर आ रहा है कि इंशाअल्लाह ये दूसरा ज़राई इनकलाब पाकिस्तान में रूनमा होने जा रहा है। अगर पाकिस्तान के अंदर एक ज़राई इनकलाब आना है, उसके लिए यकीनन बहुत सेहतमंद बीज आपको मुहैया करना ये हुकूमत का फर्ज है। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को तरक्की करने से नहीं रोक सकती। पाक फौज मुआशी तरक्की के लिए हर मुमकिन ताउन करेगी। ग्रीन पाकिस्तान सेमिनार में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का खिताब था। हमारे पास हर तरह की सलाहियत मौजूद है जो पाकिस्तान को उरूज पर ले जा सकती है। पाकिस्तान तरक्की की मनाजिल तय करेगा, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पुरुमीद। ग्रीन पाकिस्तान सेमिनार में खिताब करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान को तरक्की की मनाजिल तय करनी है। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को तरक्की करने से नहीं रोक सकती। हमारे पास हर तरह की सलाहियत मौजूद है जो पाकिस्तान को उरूज पर ले जा सकती है। सिपा सालार ने कहा, पाकिस्तान को सरसब्ज बनाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। हम पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के लिए बहैसियत इदारा हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाते हैं। आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत सी नियामतों से नवाजा है। हम बासलाहियत कौम हैं। जरूरत सिर्फ इस अम्र की है कि हम मिलकर इसकी तरक्की में हिस्सा डालें। आर्मी चीफ ने कुरान पाक का हवाला देते हुए कहा, मुसलमान के लिए नाउमीदी कुफ्र है, सिर्फ काफिर मायूस होते हैं। मुसलमानों के लिए 2 ही हालतें हैं, जब उस पर मुसीबत आती है तो वो सब्र करता है, जब खुशी मिलती है तो वो शुक्र अदा करता है। बड़ों की मीटिंग में क्यों नहीं बुलाया, मौलाना फजलुर रहमान का इजहार नाराजी। सांझे की हंडिया बीच चौराहे फूटने का खदशा। इत्तेहाद बचाने की कोशिशें तेज हो गईं। वजीर आजम ने मुलाकात के लिए बुला लिया। असम्बलियों की तहलील, आइंदा आम इंतखाबात समेत मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मौलाना फजलुर रहमान ने असम्बलियों की तहलील में जल्दबाजी ना करके अपने मौक़िफ़ को दोहराया। नवाज शरीफ भी मैदान में आ गए। मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने का फैसला कर लिया। बगैर कैसे तय हुआ लंदन प्लान, मौलाना फजलुर रहमान का गुस्से का इजहार। PDM का इत्तेहाद खतरे में, मौलाना को कैसे मनाए, वजीर आजम ने बुला लिया। नवाज शरीफ का लंदन में मिलने का इशारा। दुबई में हुक्मरान इत्तेहाद के बड़ों की मुलाकातों और मुशावरती अमल में शरीक न करने पर नाराज मौलाना फजलुर रहमान ने वजीर आजम हाउस में वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात की। असम्बलियों की तहलील, आइंदा आम इंतखाबात समेत मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। हुकूमती ज़राए के मुताबिक मौलाना फजलुर
الرحمان نے اسمبلیوں کی تحلیل میں جلد بازی نہ کرنے کے اپنے موقف کو دہرایا۔ مولانا نے مشاورتی عمل میں شریک نہ کرنے پر اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو یقین دہانی کروائی۔ کہا حکمران اتحاد کے مستقبل اور عام انتخابات سے متعلق کوئی بھی فیصلہ تمام اتحادیوں کو اعتماد میں لے کر کیا جائے گا۔ نواز شریف خود بھی میدان میں آ گئے۔ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر کے تحفظات دور کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ دبئی ملاقاتوں سے کیوں دور رکھا گیا؟ سربراہ نون لیگ خود ملاقات کر کے وضاحت دیں گے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق ملاقات جدہ یا دبئی میں ہوگی۔ جے یو آئی اور نون لیگ میں اختلافات کھل کر سامنے آ گئے۔ جے یو آئی کے ترجمان اسلم غوری نے نون لیگ کی قیادت سے تحفظات سامنے رکھ دیے۔ بیان میں کہا کہ دبئی میں ہونے والے مذاکرات سے صرف جے یو آئی ہی نہیں بلکہ پوری پی ڈی ایم بے خبر ہے۔ دبئی میں ہونے والے مذاکرات پر اعتماد میں نہ لینے پر تحفظات ہمارا حق ہے، عدم اعتماد کا راستہ ہمارا نہیں، آصف علی زرداری کا تھا۔ جے یو آئی رہنما مفتی کفایت اللہ بولے کہ جے یو آئی کا زیادہ شکوہ نون لیگ سے ہے۔ بول نیوز کے پروگرام اب پتہ چلا میں گفتگو میں کہا کہ دبئی ملاقات سے متعلق پوچھنے کا ہمارا حق ہے۔ رحمان صاحب نے کیے تو زیادہ گلہ مسلم لیگ مجھ سے ہی بنتا ہے، اور بڑی جماعت بھی وہ ہے کہ اگر آپ سے بات کر لیتے تو کون سی پردے کی بات تھی؟ ہر ایک پارٹی کا ایجنڈا اور ایجنڈا تو الگ ہے۔ اس دوران ایک ملاقات ہو جاتی ہے دبئی کے اندر، تو ہمارا قطعاً یہ خیال نہیں کہ ہم ان سے کہیں کہ آپ ہم سے پوچھیں، یہ نہیں کہتے ہم سے پوچھا گئے نہیں۔ ہمارا جتنا حجم ہے ہم اس کے مطابق بات کرتے ہیں، اور ہمارا حجم اتنا ہے کہ ہم پوچھیں کہ آپ بات کرتے ہو تو ہمیں اعتماد ملو۔ نئی دلچسپ سیاست جنم لے رہی ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے سیاسی راستے جدا ہوں گے۔ رہنما پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا پی ڈی ایم کوئی الیکٹورل الائنس نہیں۔ کل فضل الرحمان نون لیگ سے نالاں دکھائی دیے۔ شاہ محمود قریشی نے آئی ایم ایف وفد سے حالیہ ملاقات کو مثبت قرار دیا۔ ایک نئی دلچسپ سیاسی صورتحال جنم لے رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک اہم پریس کانفرنس کی ہے، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے پی ڈی ایم کی اہم جماعت پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت سے گلہ کیا ہے۔ پی ڈی ایم کوئی الیکٹورل الائنس نہیں ہے، چنانچہ ان کے سیاسی راستے جدا ہوں گے۔ آئی ایم ایف کی ٹیم سے ملاقات ہوئی، بہت اچھی ہوئی۔ نواز شریف کب وطن واپس آئیں گے؟ حتمی تاریخ کے تعین کے لیے نون لیگ نے صلاح مشورے تیز کر دیے۔ پارٹی رائے کے مطابق نواز شریف نے سعودی عرب سے پاکستان میں اپنے بااعتماد ساتھیوں سے ٹیلی فون کے مشاورت کی۔ ذرائع کے مطابق کچھ رہنماؤں اور قریبی ساتھیوں نے نواز شریف کو 14 اگست کو وطن واپسی کا مشورہ دیا، تاہم اکثریت ستمبر کے وسط تک واپسی کی حامی ہے۔ ذرائع کے مطابق معاملے پر قانونی ٹیم سے بھی صلاح مشورے جاری ہیں۔ نواز شریف نے واضح کر دیا کہ وطن واپسی پر کچھ عرصے کے لیے جیل بھی جانا پڑا تو پرواہ نہیں کروں گا۔ پارٹی ذرائع کے مطابق نواز شریف نے قریبی ساتھیوں کو نومبر میں عام انتخابات کا بھی عندیہ دے دیا۔ ملک میں اگلی حکومت پیپلز پارٹی بنائے گی۔ الیکشن تیر کے نشان پر لڑیں گے۔ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی بول کے پروگرام نیشنل ڈبیٹ میں گفتگو۔ کہا کہ جنوبی پنجاب، کے پی اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی کافی بہتر پوزیشن ہے۔ بڑھتے جرائم کے سوال پر وزیر اطلاعات بولے کہ اسٹریٹ کرائمز پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ باقیوں کا پیپلز پارٹی تیر کے نشان پہ الیکشن لڑے گی۔ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم بنانے والی ہے، پی ڈی ایم کی فاؤنڈر ہے لیکن پی ڈی ایم کا حصہ نہیں۔ پنجاب میں بھی اس وقت جو ہے ساؤتھ پنجاب میں الحمدللہ پیپلز پارٹی اچھی پوزیشن پہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ سینٹرل پنجاب میں پیپلز پارٹی کوشش کریے، کے پی کے میں اچھی پوزیشن میں، بلوچستان ماشاءاللہ بہت اچھا آپ کو رزلٹس ابھی بلدیات کے بھی آئے، بلوچستان میں پیپلز پارٹی نے سویپ کیا ہے۔ ایک اور چیز بتاؤں، دیکھیں جی آپ لاسٹ 3 الیکشن میں ایک کوٹ کر دوں گا، ملیر کراچی کی الیکشن میں پیپلز پارٹی نے جیتی، ملتان کی الیکشن پیپلز پارٹی نے جیتی، کشمیر کی الیکشن پیپلز پارٹی نے جیتی۔ اسٹریٹ کرائم ہے، اس کے لیے پولیس کوشش کر رہی ہے، جو اتنی محنت ہوتی ہے وہ کر رہی ہے، جتنی کوششیں کرنی چاہیے۔ پیٹرولنگ بڑھائی ہے، سیف سٹی کیمراز پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ سی ایم صاحب انہوں نے آئی جی صاحب کو، ایڈیشنل آئی جی صاحب کو کہا تھا، پولیس نے اسکیچز اس کے بنا کے میڈیا میں بھی ٹی وی میں بھی دے دیے کہ جہاں پہچانا، تو میں خیال 1-2 دن میں امید کرتا ہوں جلدی کوئی کیس ڈیٹیکٹ ہو جائے گا۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی فچ نے پاکستان کی ریٹنگ بہتر کر دی ہے۔ پاکستان کی ریٹنگ آئی ڈی آر سے CCC کر دی گئی ہے۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی کے مطابق پاکستان کی کرنسی میں بہتری کی وجہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہے۔ جولائی میں آئی ایم ایف بورڈ سے اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ منظور ہونا ہے۔
SBA अक्टूबर तक इलेक्शन, दीगर फंडिंग और पॉलिसियों को मुतारिक करेगा। गैर मुस्तहकम सियासी माहौल की वजह से बैरूनी फंडिंग के खतरात बरकरार हैं। माहिर मुआशियात आबिद सुलहरी ने बोल से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फिच की रेटिंग में बेहतरी को अच्छी खबर करार देते हैं और मुस्तकबिल में पाकिस्तानी रुपए की कदर में बेहतरी की उम्मीद है। ये कचिए कि IMF जो है वो बनी ही इसलिए कि बैलेंस ऑफ पेमेंट के शिकार ममालिक जो हैं उनकी सपोर्ट करे, और पाकिस्तान की करेंसी पे जिस तरह का दबाव था, जो इनफ्लो डॉलर्स का रुक गया था, IMF के प्रोग्राम में आने के बाद ना सिर्फ ये कि IMF की अपनी जो ट्रांचेज आ रही होंगी, बल्कि सऊदी अरब और चाइना और इवन जिनेवा प्लेजेस जो कि जनवरी में हुई थी और उसके बाद उनकी पेमेंट अभी तक नहीं आई थी, उनमें से भी कुछ आने की तवक्को है। तो पाकिस्तान का में जो डॉलर इनफ्लो इम्प्रूव करेगा, पाकिस्तान का रुपया जो है वो इस्तेहकाम की तरफ जाएगा, और IMF की जो फिच की जो आज की जो रेटिंग है वो यही चीज जो है रिफ्लेक्ट कर रही है। मुल्क में डॉलर एक मरतबा फिर बेकाबू 278 रुपए से भी तजावुज कर गया। सोने की कीमत में भी 800 रुपए इजाफा। स्टॉक मार्केट मुस्बत रही। आज मार्केट की बुलंद तरीन सतह 44.0 जबकि कम तरीन सतह 44,260 रही। मईशत का पहिया भी घूमेगा, मजदूर भी सर उठाकर जिएगा, खेतों खलियानों में हरियाली लहराएगी, पाकिस्तान भी खुशियां समेटेगा, उम्मीद के चिराग जलते रहेंगे, महंगाई से भी जान छूटेगी। पाकिस्तान जीता है और पाकिस्तान ही जीतेगा। बोल बनेगा अवामी मसाइल की आवाज, बात होगी मसाइल के हल के साथ। देखिए ट्रांसमिशन मिशन मईशत सिर्फ। और अभी खबर है कि शरीफ खानदान को बड़ा रिलीफ मिल गया। स्पेशल कोर्ट सेंट्रल लाहौर ने सुल्तान शहबाज समेत तमाम मुल्ज़िमान को मनी लॉन्ड्रिंग केस दिया। FIA ने 27 सवालात के जवाबात अदालत में जमा करा दिए। जज ने इस्तफसार किया कि शहजाद अकबर को रिकॉर्ड कौन देता था जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, सीधा बताएं, कहानियां ना करें। मैंने सब पढ़ लिया है, FIA वालों को अभी जेल भेज दूंगा, मुझे जवाब चाहिए, चालान के साथ जुर्म का क्या सबूत था। जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला समेत दहशतगर्दी के 5 मुकदमात में अहम पेशरफ। चेयरमैन PTI ओदी के खिलाफ ट्रायल का आगाज। इंसानी दहशतगर्दी अदालत ने कल तलब कर लिया, जबकि 11 मुकदमे जमानत में 19 जुलाई तक तौसी कर दी गई। PTI रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमात, आमदन से जायद असासाजात। नैब ने साबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की गिरफ्तारी का फैसला कर लिया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में PTI के तेज इलाही की दरख्वास्त जमानत पर समाअत हुई। शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ केस की समाअत 18 जुलाई तक मुलतवी। डॉक्टर यास्मीन राशिद और मियां महमूद रशीद के जुडिशल रिमांड में 14 दिन की तौसीह, जबकि शहरियार आफरीदी की दरख्वास्त जमानत खारिज कर दी गई। बैरून मुल्क चेयरमैन PTI की प्रॉक्सीज मौजूद हैं। चेयरमैन PTI प्रॉक्सीज का खतरनाक खेल खेल रहे हैं। कोई नाखुशगवार वाकया हुआ तो जिम्मेदार वो खुद होंगे। मरियम औरंगजेब की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा कि इस वक्त तहरीक इंसाफ का कोई तर्जुमान नहीं, सिर्फ ट्विटर हैंडलर्स तर्जुमान हैं। असल तकलीफ ये है कि कुछ टोला मुल्क के बाहर बैठा है, एजेंट के प्रॉक्सी हैं, खतरनाक सोशल मीडिया कैंपेन्स करते हैं। इन फॉरेन एजेंट के मुताबिक पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात वो कहते हैं, लेकिन उनका तर्जुमान आजकल कोई नहीं है। उनका तर्जुमान ट्विटर हैंडल बना हुआ है। कभी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का सहारा लेकर, कभी इसकी प्रॉक्सीज बनकर इस किस्म का खतरनाक खेल खेलते हैं। उनके खिलाफ सारे सबूत आ चुके हैं और मैं वाज़ेह तौर पर कहना चाहती हूँ कि इस किस्म के इंसाइटिंग वायलेंस, इस किस्म की स्टेटमेंट्स, इन किस्म की हरकतों से अगर किसी किस्म का कोई सियासत दहशतगर्दी का वाकया हुआ तो उसका जिम्मेदार ये फॉरेन एजेंट होगा। वो कहता है 9 मई के वाकये का किसको फायदा हुआ? 9 मई के वाकये का फायदा पाकिस्तान के दुश्मन को। कराची के इलाके लियारी बिहार कॉलोनी में मेडिकल स्टोर पर फायरिंग से एक शख्स की हलाकत। CCTV फुटेज बोल न्यूज ने हासिल कर ली है। सफाक कातिल ने बच्चों के सामने उनके बाप को कत्ल कर दिया। बच्चा रोता रहा, मदद मांगता रहा। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग से 4 अफराद को जख्मी कर दिया गया। आपको अहम खबर आगाह कर रहे हैं, लियारी में अफसोसनाक सूरत हाल पैदा हुई है। और कोयटा से भी आपको खबर दें कि नामालूम अफराद ने वफाकी वजीर की गाड़ी पर फायरिंग की है। फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। दानिश हमारे साथ हैं, उनसे इस बारे में जानते हैं। दानिश, आगाह कीजिएगा, क्या मामला है? वजीर तार तरीन की जो गाड़ी जिस पर नामालूम फायरिंग की है, जिसकी
زد میں آ کر فائرنگ کی زد میں آ کر 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. 2 افراد کو جو ہے وہ اسرار ترین کے جو ملازمین ہیں ان کا بتایا جا رہا ہے، جبکہ اب تک کی جو صورتحال ہے پولیس ذرائع کے مطابق جو گاڑی ہے یہ وفاقی وزیر اسرار ترین کی ہے، جہاں فائرنگ کے بعد جو ہے وہ ایک جو راہگیر ہے وہ بھی زخمی ہوئے ہیں، جنہیں لاشیں اور جو زخمی ہیں انہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. ہم کا یہ کہنا ہے کہ جو زخمی شخص ہے اس کی حالت خطرے سے باہر ہے، جبکہ پولیس نے زخمیوں کی حالت خطرے سے باہر ہے. بہت شکریہ دانش، آگاہ کر رہے تھے. اور اسلام آباد کرائم اینڈ کورٹ رپورٹرز ایسوسی ایشن کے وفد کا جناح ہاؤس کا دورہ. جناح ہاؤس کی تبکاری کی شدید الفاظ میں مذمت کی. شرکاء کا کہنا تھا کہ تباہی کے منظر سے دل افسردہ. تو کوئی دشمن بھی نہیں کرتا جس طریقے سے یہاں پر کیا گیا، جناح ہاؤس کو جلایا گیا، اور جناح ہاؤس میں جو بابا قوم کی تصویریں تھیں، نایاب تصویریں، اور جو کبھی بھی نہیں اب مل سکتی، ان کو جلا دیا گیا. یہ جو ہے وہ ملک دشمن عناصر کا کام ہے. جن لوگوں نے یہ پرتشدد واقعات کیے ہیں اور اس میں شامل ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور ان کو قرار واقعی سزا جو ہے وہ دی جائے. کہ ایک شفاف تحقیقات ہونی چاہیے اور اس کے پیچھے جو لوگ ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. یہ دیکھ کے ہم انتہائی دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور بھرپور مذمت کرتے ہیں کہ یہ جو لوگ اس واقعے میں شامل تھے، جو لوگ یہاں پہ موجود تھے اس جلاؤ گراؤ میں، ان کو سخت سے سخت قسم کی سزا دی جائے. جب یہاں پر آ کر ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یہاں پر قائد اعظم کی جو تصویر ہے اس کو جلا دیا گیا، جو پیچھے کافی زیادہ املاک تھی ان کا کافی زیادہ نقصان ہوا ہے، اور ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں اور ہم جو ہے اس چیز کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد. اپنا گھر یوں چھوڑ کے آخر بول کدھر جائے گا. یہ جو پڑا ہے وقت کڑا ہے، وقت گزر جائے گا. اب زندگی فیصلے کی گھڑی، ساری معیشت کے دھر ہے کھڑی. کرنے پڑیں گے کٹھن فیصلے، تجھ پہ یہ کیسی آن پڑی. دیکھنا اب کچھ یوں بدلے گا ہمارا پاکستان، خوشیاں واپس لا کر دے گا ہمارا پاکستان. دیکھنا اب کچھ یوں بدلے گا ہمارا پاکستان، خوشیاں واپس لا کر دے گا ہمارا پاکستان. دیکھنا اپنی پہچان کے لیے بول، پاکستان کے لیے بول. ہمارا پاکستان مشن معیشت. دیکھنا سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.